अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो आप सब सुनाओ, आप सब कैसे हो। इधर मैं बना रही थी मैकरोनी, तो आप मेरी मैकरोनी की रेसिपी इंजॉय करें। तो मेरी आज तबीयत भी काफ़ी ख़राब है, सुबह से ज़ुकाम और बुखार है, तो अभी मेडिसन ली है। बाकी आप सब सुनाओ कैसे हो आप सब। तो आज मेरे कुछ रिलेटिव को पता चल गया है कि मैं यूट्यूब पे मैंने चैनल बनाया हुआ है और मैं वीडियो अपलोड करती हूँ। तो मुझे भी किसी ने आके बताया है। खैर मुझे किसी का कोई डर नहीं है, क्योंकि मेरे हस्बैंड ने ख़ुद मुझे इजाज़त दी है और मैं अपने घर में बैठ के काम कर रही हूँ। मेरे ख़्याल में हर औरत को करना चाहिए, ताकि वो अपनी और अपने बच्चों की जायज़ ख्वाहिशात पूरी कर सके। तो आप सब से रिक्वेस्ट है कि मुझे प्लीज़ सपोर्ट करें, ताकि मैं इन लोगों को कामयाब हो के दिखाऊँ। तो औरत का काम करना कोई गुनाह नहीं है, और वो भी पर्दे के अंदर घर में रह के। तो अब हज़रत मरियम की शादी नहीं हुई, फिर भी एक कामयाब खातून थी। हज़रत खदीजा के बेटे नहीं थे, फिर भी रब ने इनको इस्लाम कहलवाए थे। हज़रत आयशा की औलाद नहीं थी, फिर भी सारी उम्र इस गम में नहीं खपाई, बल्कि कम उम्री में बेवगी के बावजूद बामकसद और पुरवकार ज़िंदगी गुजारी। हज़रत आसिया को अच्छा शौहर नहीं मिला था, फिर भी आखिरी दम तक हक़ के रास्ते पर डटी रही। अपनी ज़िंदगी की महरूमियों को अपनी कमज़ोरी नहीं ताकत बनाएं, और अपने बच्चों के लिए हमें कुछ करना चाहिए। और आज के दौर में तो मेरे ख़्याल में हस्बैंड वाइफ दोनों को कुछ ना कुछ करना ज़रूरी चाहिए, क्योंकि जो आजकल दौर चल रहा है, इतनी महंगाई है, तो एक मर्द के सर पर ही सब कुछ नहीं छोड़ देना चाहिए। और जो बेचारे सारी ज़िंदगी परदेश में गुजार देते हैं अपने बीवी और बच्चों के लिए, तो अल्लाह ताला उनके भी हाल पर रहम करे, और उनके जो पीछे वालदैन, बहन भाई या बीवी या जो भी रिश्तेदार होते हैं, अल्लाह ताला उन्हें भी हिदायत नसीब फरमाए, और वो ये समझने की उन्हें तौफीक दे कि वो भी वहाँ जाके परदेश में पता नहीं दिन रात जाके मेहनत करके कुछ खाते हैं नहीं खाते, अपने घर वालों का पेट पालने के लिए सब कुछ करते हैं, लेकिन जो पीछे होते हैं उनका लालच ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेता। तो उनकी अपनी ज़िंदगी तो ख़त्म हो के रह जाती है, और उसके साथ जुड़े हुए जो ख़ास तौर पर रिश्ते होते हैं, उसकी बीवी या उसके बच्चे, उन्हें तो वो इंसान ही नहीं समझते कि उन्हें भी कोई ज़रूरत होती है या नहीं। तो ऐसे ही हमारे पड़ोस में भी एक भाई बता रहे थे कि मैं अपनी बीवी और एक माह की बच्ची को छोड़कर दुबई आया था। उस वक्त मेरी उम्र सिर्फ़ 27 साल थी। घर की हालत बहुत ख़राब थी, वालिद बीमार रहते थे, छोटे बहन भाई पढ़ रहे थे, और घर का खर्च चलाना मुश्किल हो गया था। इसलिए मैंने दिल पर पत्थर रखकर फ़ैसला किया कि चंद साल मेहनत करके पैसे जमा करूँगा और फिर वापस आ जाऊँगा। जब मैं दुबई के लिए रवाना हुआ तो मेरी बीवी की आंखों में आंसू थे। इसने अपनी छोटी सी बच्ची को मेरी गोद में दिया और कहा, जल्दी वापस आ जाना, हमारी बेटी तुम्हें पहचाना सीख लेगी। मैंने मुस्कुराकर वादा किया था, बस 2-3 साल की बात है, मगर वक्त कभी कभी इंसान के वादों से ज़्यादा ताकतवर साबित होता है। दुबई जाकर मैं कंस्ट्रक्शन कंपनी में मज़दूरी करने लगा। शुरू के दिन तो बहुत मुश्किल थे, गर्मी, थकन और तन्हाई, मगर मैं हर तकलीफ़ बर्दाश्त कर लेता, क्योंकि मेरे ज़हन में सिर्फ़ एक ही मकसद था, अपने घर वालों की ज़िंदगी बेहतर बनाना। साल गुज़रते गए, मैं पैसा भेजता रहा। घर वाले कहते थे कि अभी हालात ठीक नहीं हुए, अभी मज़ीद पैसे की ज़रूरत है। कभी बहन की शादी, कभी भाई की पढ़ाई, कभी वालिद का इलाज। इसी दौरान मेरी बीवी फ़ोन पर अक्सर रोती थी, वापस आ जाओ, हमें तुम्हारी ज़रूरत है, प्लीज़ वापस आ जाओ, हमें तुम्हारी ज़रूरत है। तो मैं इसे समझाता, बस थोड़ा सा सब्र कर लो। फिर एक दिन इसने फ़ोन पर आहिस्ता से कहा, डॉक्टर कह रहे हैं मुझे कैंसर है। ये सुनकर तो मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। मैंने कहा, मैं फ़ौरन आता हूँ, मगर उसी वक्त घर वालों ने मुझे रोक दिया। उन्होंने कहा, अभी मत आओ, इलाज के लिए पैसे भेज दो, अगर तुम यहाँ से चले गए तो सब कुछ रुक जाएगा। मैं मजबूर हो गया।
میں نے اور زیادہ محنت شروع کر دی، دن رات کام کرتا رہا، پیسے بھیجتا رہا، مگر میری بیوی کی حالت خراب ہوتی گئی۔ وہ فون پر کمزور آواز میں کہتی، مجھے تمہاری ضرورت ہے، صرف پیسوں کی نہیں، مجھے تمہاری بھی ضرورت ہے۔ میں ہر بار اسے تسلی دیتا رہا۔ پھر ایک دن فون آیا، میری بیوی دنیا چھوڑ چکی تھی۔ میں اس وقت بھی دبئی میں تھا، اس کی آخری رسومات میں بھی میں شامل نہ ہو سکا۔ اس دن پہلی بار مجھے احساس ہوا کہ میں نے زندگی کی سب سے بڑی غلطی کی ہے۔ خیر وقت گزرتا رہا، میری بیٹی اب 10 سال کی ہو چکی تھی۔ میں اس سے کبھی کبھار فون پر بات کر لیتا تھا، مگر زیادہ تر گھر والے ہی فون اٹھاتے تھے۔ ایک رات اچانک میرے موبائل پر ایک میسج آیا، بابا میں عائشہ ہوں، چاچو کے فون سے چھپ کر میسج کر رہی ہوں۔ تو میرا دل دھڑکنے لگا۔ میں نے فوراً جواب دیا، بیٹا کیا ہوا ہے؟ کچھ دیر بعد اس کا میسج آیا، بابا جلدی واپس آ جاؤ ورنہ یہ لوگ مجھے بھی مار دیں گے۔ میرا تو جسم کانپنے لگا۔ میں نے فوراً فون کیا مگر نمبر بند تھا۔ اس رات مجھے نیند نہیں آئی، میرے دماغ میں ہزاروں سوال گھوم رہے تھے۔ تو اگلے ہی دن میں نے بغیر کسی کو بتائے پاکستان کا ٹکٹ خرید لیا۔ 2 دن بعد میں لاہور ایئرپورٹ پر کھڑا تھا، 10 سال بعد اپنی سرزمین پر قدم رکھ رہا تھا۔ میں سیدھا اپنے گاؤں پہنچا۔ گھر کے باہر پہنچ کر میں چند لمحے کھڑا رہا تو دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ میں نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ میرے چھوٹے بھائی نے دروازہ کھولا تو مجھے دیکھ کر وہ چونک گیا۔ تم؟ اچانک؟ میں نے اندر قدم رکھا اور فوراً پوچھا، عائشہ کہاں ہے؟ وہ گھبرا گیا۔ وہ سو رہی ہے۔ مجھے اس کی آواز میں جھوٹ محسوس ہوا تو میں بغیر کچھ کہے گھر کے اندر چلا گیا۔ ہر کمرہ دیکھنے لگا۔ اچانک مجھے گھر کے پچھلے حصے سے ہلکی سی رونے کی آواز سنائی دی۔ میں اس طرف گیا تو ایک چھوٹا سا اسٹور نما کمرہ تھا، تو دروازہ باہر سے بند تھا۔ میں نے جب دروازہ کھولا اور جو منظر میں نے دیکھا وہ دیکھ کر میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میری 10 سال کی بیٹی زمین پر بیٹھی تھی۔ اس کے کپڑے پرانے اور میلے تھے، چہرہ کمزور اور آنکھیں خوف سے بھری ہوئی تھیں۔ مجھے دیکھ کر وہ چند لمحے مجھے گھورتی رہی، جیسے یقین نہ آ رہا ہو۔ پھر وہ چیخ کر بولی، بابا بابا۔ وہ دوڑ کر میرے گلے لگ گئی اور زور زور سے رونے لگی۔ بابا مجھے یہاں بند کر دیتے ہیں، مجھے کھانا بھی نہیں دیتے، کہتے ہیں تم مر جاؤ تو اچھا ہے۔ میرا تو دل ٹوٹ گیا۔ اسی وقت میرے بھائی اور بھابھی بھی وہاں آ گئے۔ میں نے غصے سے کہا، یہ سب کیا ہے؟ وہ بہانے بنانے لگے، مگر میری بیٹی نے روتے ہوئے سب بتا دیا۔ امی کے مرنے کے بعد یہ لوگ مجھے نوکرانی کی طرح رکھتے ہیں، کہتے ہیں اگر بابا آ گئے تو کہہ دینا تم ٹھیک ہو۔ اسی لمحے مجھے احساس ہوا کہ میں نے اپنی بیٹی کو کس کے حوالے کر دیا۔ میں نے فوراً اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑا۔ اب کوئی تمہیں باندھ بھی نہیں سکے گا، ہاتھ بھی نہیں لگا سکے گا۔ وہ میرے ساتھ باہر آ گئی۔ اس رات ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے رہے۔ وہ مجھے اپنی 10 سال کی تنہائی سناتی رہی اور میں خاموشی سے روتا رہا۔ اگلی صبح میں نے فیصلہ کر لیا۔ میں نے اپنا سامان باندھا اور اپنی بیٹی کو ساتھ لے کر شہر منتقل ہو گیا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ اب میں اپنی بیٹی کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑوں گا۔ کبھی کبھی زندگی ہمیں بہت دیر سے سبق دیتی ہے، مگر اگر ہم اس سبق کو سمجھ لیں تو شاید باقی زندگی سنور سکتی ہے۔ تو کیسی